अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, शामदीद कहता हूँ आपको अपने यूट्यूब चैनल पर। अब जानते हैं कि हमारे जो पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री के गुमशुदा फ़नकार हैं, मेरी कोशिश होती है कि मैं उनके हवाले से कोई ना कोई वीडियो बनाता रहूँ अपने यूट्यूब चैनल पे। मैंने जब ये स्टार्ट किया था तो इसी कोशिश के साथ किया था कि अपने फ़नकारों को खराज तहसीन पेश कर सकूँ। और कई साल से मैं कोशिश कर रहा हूँ कि जो हमारे गुमशुदा फ़नकार हैं उनके हवाले से कोई ना कोई मालूमात इंटरनेट पर होनी चाहिए। आज जिस एक्ट्रेस की बात मैं करूंगा, उनकी यकीन करें कि कोई भी पिक्चर इंटरनेट के ऊपर मौजूद नहीं है। उन्होंने काम भी किया है बतौर मॉडल, बतौर एक्ट्रेस उन्होंने काम किया है, पर किसी भी किस्म का कोई भी डाटा इंटरनेट के ऊपर उनके हवाले से आपको नहीं मिलेगा। मेरी कोशिश है छोटी सी कि जितनी मालूमात मुझे है वो मैं आप तक पहुंचाऊं। महमूद सुल्तान साहब जो हमारे आर्टिस्ट हैं, उन्होंने भी कुबरा खानम साहिबा के हवाले से एक वॉइस नोट किया है, क्योंकि उन्होंने उनके साथ काम भी किया है, तो उसको भी आप ज़रूर सुनिएगा, मुकम्मल वीडियो देखिएगा। एक्फा कलर पिक्चर हुआ करती थी, उनकी ये मॉडल हुआ करती थी, जो छोटी एल्बम होती थी फ़ोटो डालने वाली, बहुत सारे जो पुराने लोग हैं जानते होंगे, तो उसके ऊपर जो है इनकी पिक्चर लगी होती थी और एक्फा गर्ल के नाम से भी ये जानी जाती थी। और इनकी एक जो पिक्चर थी वो बड़ी फेमस थी। जैसे ये फ़ोटो स्टूडियो हुआ करते थे जहाँ पे पिक्चर्स वगैरह बनवाने लोग जाते थे या नेगेटिव निकलवाने जाते थे, तो वहाँ पे जो है अक्सर और बेशतर इनकी पिक्चर को देखा गया कि वहाँ पे इनकी पिक्चर लगी होती थी। ये थी तो पंजाबी, पर कराची में पैदा हुई थी। परवेज़ कलीम साहब एक फ़िल्म बना रहे थे, उसके लिए उन्हें एक नई हीरोइन की तलाश थी। वो फिल्म बना रहे थे गुनाह, जो रिलीज़ हुई थी 1993 में। तो उन्होंने महमूद सुल्तान साहब से कहा कि मुझे कोई हीरोइन ला के दें। तो हीरो तो हम लोग पहले से उसमें कास्ट कर चुके हैं, सऊद साहब उस वक्त नए नए आए थे, तो उन्होंने कहा कि एक नया हीरो है, हम लोग उसे ऑलरेडी फिल्म में कास्ट कर चुके हैं, हमें एक लड़की चाहिए जिसको हम इस फिल्म में जो है लें। और गुनाह एक इतना बोल्ड टॉपिक है, पर उस वक्त परवेज़ कलीम साहब ने इसे लिखा था, डायरेक्टर भी वही थे और जो प्रोड्यूसर थे वो हामिद अली साहब इनके भाई थे। तो कुबरा खानम साहिबा महमूदाबाद कराची में रहती थी। महमूद सुल्तान साहब इनके पास गए क्योंकि वो ऑलरेडी मॉडलिंग कर रही थी और उन्होंने इनसे बात की कि इस तरह एक फ़िल्म है तो आप उसमें काम करना चाहेंगी, तो उन्होंने फिर हामी भर ली थी। यूँ पहली बार जो है कुबरा खानम साहिबा फिल्म गुनाह में नज़र आई थी, जो 1993 में रिलीज़ हुई थी। इसकी थोड़ी सी स्टोरी मैं आपको बताता चलूँ कि महमूद सुल्तान साहब के साथ इनकी शादी होती है। ये कुबरा खानम साहिबा एक गरीब फैमिली से इनका ताल्लुक़ होता है और महमूद साहब के साथ इनकी शादी होती है। ये बड़े रिच होते हैं, अमीर होते हैं, तो ये इनको ना मेंटली काफ़ी ज़्यादा डिस्टर्ब करती है, जिनकी वजह से वो सुसाइड कर लेते हैं। उनसे इनकी एक बेटी भी होती है, सीमी जैदी साहिबा इनकी बेटी का कैरेक्टर प्ले कर रही थी। तो वो उनको बिल्कुल छुपा के रखती हैं, बिल्कुल किसी के सामने नहीं लाती। उसके बाद ये बहुत अमीर हो जाती हैं, पैसे वाली हो जाती हैं, तो इनके जो मुलाजमीन होते हैं वो इन्हें कहते हैं आप दोबारा शादी कर लें कुबरा खानम साहिबा को। अब अगर ये फिल्म यूट्यूब पे अवेलेबल होती तो मैं स्टोरी सुनाने की बजाय आपसे कहता कि आप देख लें। अनफॉर्चुनेटली कि ये फिल्म ही नहीं है, तो इसलिए फिर मैं थोड़ी सी स्टोरी आपको बता रहा हूँ। तो वो फिर जो है अखबार में इश्तिहार दे देती हैं कि मैं शादी करना चाहती हूँ। तो फिर काफ़ी सारे लड़कों में से ये सऊद को पसंद करती हैं, तो फिर जो है वो इनके साथ शादी का प्लान करती हैं। फिर उसके बाद सीमी जैदी और सऊद इनकी मुलाकात होती है आपस में, तो फिर ये एक दूसरे से मोहब्बत करने लगते हैं, क्योंकि सऊद साहब को उस वक्त ये मालूम नहीं होता कि ये इनकी बेटी हैं। बहरहाल सीमी जैदी उन्हें कहती हैं कि मैं प्यार करती हूँ किसी से, तो मैं शादी करना चाहती हूँ। फिर जब वो मिलते हैं तो फिर उस वक्त उन्हें बहुत बड़ा धचका लगता है। कुबरा खानम का जो कैरेक्टर है इसमें वो खुदकुशी कर लेती है। फिर ये है कि सीमी जैदी को सऊद कहते हैं कि आप मुझसे शादी कर लें, पर वो कहती हैं मैं शादी नहीं कर सकती। वो एक बड़ा अच्छा उन्होंने डायलॉग बोला था। बहरहाल इस तरह का ये टॉपिक था और वो सऊद साहब को छोड़ के चली जाती हैं सीमी जैदी साहिबा। उसके बाद फिर एक इनकी फिल्म थी जलते बदन। ये फिल्म भी परवेज़ कलीम साहब की थी। ये 1994 में फिल्म रिलीज़ हुई थी और सफ़ीर साहब जो है बतौर हीरो इस फिल्म में नज़र आए थे और इसमें भी महमूद सुल्तान साहब का बड़ा अच्छा कैरेक्टर था, उन्होंने काफ़ी ज़्यादा इस फिल्म में काम किया था। निशा एक हमारी आर्टिस्ट हुआ करती थी, मैं उन पर भी जल्दी ही वीडियो बनाऊंगा, अच्छी आर्टिस्ट थी वो। जो है उनसे प्यार करते हैं जो सफ़ीर लड़का होता है फिल्म में, तो वो फिर जो है उसको शायद वो मार देते हैं, इस तरह की कोई स्टोरी है।
تو وہ جو ہے نا پھر پاگل ہو جاتے ہیں. تو یہ کبرا خانم صاحبہ ایک ڈاکٹر کا کیریکٹر پلے کری تھی اس میں, اور وہ جو ہے ان کا علاج کرتی ہیں. اینڈ میں پھر یہ سعود صاحب بھی اس میں ہوتے ہیں. سعود صاحب اور کبرا خانم صاحبہ کا ہی پیار تھا, پر اینڈ میں وہ چلی جاتی ہیں کیونکہ یہ ان کی جو ہے وہ پیشنٹ ہوتے ہیں ان کے, تو یہ انہی کے ساتھ ہی چلی جاتی ہیں. کشتی کا کوئی سین تھا جس میں وہ بیٹھ کے شاید چلی جاتی ہیں. اس کے علاوہ پھر انہوں نے ایک اور فلم کی تھی چوروں کے گھر چور. یہ 1996 کی فلم تھی, اور اس میں بھی یہ محسن خان صاحب کی ہیروئن تھی. یعنی کہ تینوں ہی فلم میں بطور ہیروئن انہوں نے کام کیا تھا. پتہ نہیں کہاں گمشدہ ہو گئیں, کچھ ان کے حوالے سے معلومات نہیں ہے مزید. جو مجھے معلومات تھی میں نے آپ تک پہنچا دی. اب آؤٹ آف کنٹری کچھ لوگ کہتے ہیں تھی تو کراچی کی, غالباً کراچی ہوں گی, کچھ آئیڈیا نہیں اس حوالے سے. بہرحال اب محمود سلطان صاحب کا ایک وائس نوٹ ہے, آپ اس کو بھی سنیے. اور اگر کبرا صاحبہ میری اس ویڈیو کو دیکھ رہی ہیں تو ان سے بھی میں ریکویسٹ کروں گا کہ ضرور مجھ سے کانٹیکٹ کریں. میرا انسٹاگرام اور میرا فیس بک پیج کا جو لنک ہے وہ بھی آپ کو مل جائے گا, یا پھر کمنٹ کے ذریعے بھی مجھ سے آپ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں اگر آپ چاہیں تو, کیونکہ آپ ہمارے آرٹسٹ ہیں تو ہم آپ کی دل سے رسپیکٹ کرتے ہیں. اب جہاں بھی ہیں اللہ پاک آپ کو سلامت رکھیں, خوش رہیں, شاد و آباد رہیں. مجھے اجازت دیں, اللہ حافظ. السلام علیکم. میں محمود سلطان فرام یو کے بیرٹ فورڈ سے بات کر رہا ہوں. کبرا خانم کے بارے میں ابھی میرے دوست نے کہا کہ بتائیں کہ وہ کیسی تھی. عامر شاہ نے مجھے کہا ہے کہ اس کے بارے میں بتاؤ. تو کبرا خانم کراچی میں رہتی تھی, ماڈلنگ کرتی تھی, ہوسٹ کرتی تھی, اور ایکفا کلر کی وہ ماڈل تھی. کراچی میں ایک فلم شروع ہو رہی تھی, گناہ, تو پرویز کلیم صاحب نے لکھا تھا, ان کے بھائی حامد نے پروڈیوس کر رہے تھے, اور ڈائریکشن بھی پرویز کلیم صاحب دے رہے تھے. تو ہماری بھی ملاقات ہو گئی. ہم سب دوستوں سے بات تو کرتے ہیں, بھائی ہمیں کام دو. اسی طرح کرتے کرتے پرویز کلیم صاحب تک ہم بھی پہنچ گئے. تو انہوں نے مجھ سے کہا یار کوئی ایک نئی ایکٹریس لے کے آؤ جو اچھی بھی ہو, خوبصورت بھی ہو, اور ایک نیا لڑکا ہم نے چوز کیا ہوا ہے سعود کو. تو بڑی سوچ بچار کے بعد کراچی میں کبرا خانم بہت اچھی ماڈلنگ بھی کرتی تھی, ہوسٹ بھی کرتی تھی, جو ابھی میں نے پہلے بتایا آپ کو. تو اس طرح ہماری ملاقات کبرا خانم سے اس بارے میں ہوئی, تو وہ راضی ہو گئی. تو ہم نے پرویز کلیم صاحب سے ملا دیا تھا. تو وہ فلم گناہ کی ہیروئن کے طور پر اس نے کام کیا. کبرا خانم نے گناہ میں میری بیوی کا رول کیا تھا. ایک بولڈ فلم تھی, تو میں بڈھا ہوتا ہوں, وہ جوان ہوتی ہے, اس طرح معاملات جیسے ہوتے ہیں. تو اس میں سے ہماری ایک بیٹی بھی ہو جاتی ہے. بیٹی بعد میں ہوتی ہے, پہلے بڈھا جو ہوتا ہے کبرا خانم کا ہسبینڈ, وہ خودکشی کر لیتا ہے. یہ فلم کی سٹوری ہے, مگر بات ہو رہی تھی کبرا خانم کی. ایک بہت اچھی لڑکی, بہت اچھی ماڈل, کام کے لحاظ سے بھی اچھی کوآپریٹ کرنے والی. یہ اب کہاں ہے کہاں نہیں ہے پتہ نہیں ہے. اس کے بعد ایک اور فلم اس کی تھی جلتے بدن. اس میں بھی پرویز کلیم صاحب رائٹر, ڈائریکٹر, ان کے بھائی پروڈیوسر تھے حامد صاحب. اس میں بھی سعود تھا, اور ایک نیا لڑکا ہیرو تھا سفیر. اور یہ بھی ایک بہت اچھے موضوع پر فلم بنائی گئی تھی جلتے بدن. ایک ڈاکٹر کی سٹوری تھی. اس میں اچھا خاصا میرا بھی کام تھا, اور پرویز کلیم صاحب بہت پیارے لکھاری ہیں, ڈائریکشن بھی اچھی کرتے ہیں. اللہ ان کو سلامت رکھے. ابھی بھی کبھی کبھی میری ان سے بات ہو جاتی ہے, ہمارے استادوں میں سے ہیں. تو کبرا خانم لاجواب اداکارہ تھی. ایک اور فلم میں چوروں کا سم تھنگ تھا, اس میں بھی اس نے کام کیا تھا. اس ٹائم میں واپس یو کے آ گیا تھا. تو یہ چند باتیں تھیں جو میں کبرا خانم کے بارے میں آپ کو بتایا. بڈھا ہو چکا ہوں, 72 سال کا انسان ہوں, بہت پرانی باتیں ہیں, یاد نہیں رہتی. بہت شکریہ دوستوں, آپ سب سلامت رہیں. محمود سلطان فرام یو کے, بریڈ فورڈ.